इतना खुश हो गए पुराने मेरे पहिए लेने इमारत का लिखा हुआ यही तो बहुत देखें मेरे साथ आपकी इससे पहले इस टॉपिक पे कोई बात नहीं ना आप अपने मेरे पास आए हैं ना ही कोई बात होगी इंशाल्लाह जो सच होगा उसके मुताबिक ठीक है सर चलो भाई मातमी हजरात अपना हल्का बनाए हम आप अपना जुलूस लेके जाते हैं शाह साहब की यकीन दहानी पर और हमें इंसाफ मिलेगा चलो मेरे पास इंशाल्लाह जरूर इंसाफ देगा चलो चाचा जी आप कौन आए इन्होंने ये मातमी हजरात आए भाई हमें अपना जुलूस लेके जाते हैं हम कलमा को है ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं बताएं तो सही हम उसी का गम मना रहे हैं ये सब का हमारा नहीं है इसमें हमारा कोई हिस्सा नहीं है यहाँ पे रहने वाले चलो की बात नहीं मानो चलो मातमी हल्का बराबर चलो सर चलो मैं थाने बैठा था ठीक है सर असी आ जाएंगे सर जल्दी आ सर आंते को तो गिरफ्तार करा वो जिसे सारा जड़ जाता है यार मेरा काम असल बात की जड़ वो है नाम है भाई शाह तो सर उन्होंने बचाया हल्का बना चलो चलो सारा माविया का यजीद का लिखा है जो उन्होंने दफ्तर बनाया बरूकी का इन्हें जलसा कराया नाफर इन्हें करवाया नहीं फिर हमें बताओ कि फायदा क्या नहीं है उनको नाम लिख के बंदा हम बच्ची की अपने आप पर खा रहे हैं मेरे तो कुछ करे नहीं मैंने मेरे तो मैं कोई बात नहीं 10 मिनट लगे 15 मिनट लगे मैं इंतजार करूंगा आप चलें ये अपना जाना है ले जाके ये शाम को 5 बजे खत्म होगा सर 5 बजे कोई नहीं बहुत जल्दी कर लेंगे जल्दी कर दें नहीं सर जिस तरह आप फरमाएं जाके रूट कोई नहीं मौला है जाओ सर ले जाना सर हमारे यार आगे भी 3-4 मारे खत्म हो गया नहीं खत्म आ रहे हैं मौलवी साहब यहाँ आ रहे हैं उसका रिकॉर्ड चेक कर लिया यार सारे में मौलाना कुमी साहब भी आ रहे हैं गाड़ी आ गए गाड़ी खा रहे और कौन आ रहे हैं नहीं चाहिए ये बाजी खड़ी है बाजी पींदा है मक्खा नहीं पींदा यार कमाल मैं हुण तक पाया यार ले ना इस तरह मंजा ने विच पै जाती नहीं मैं मंजा में उठ जाऊंगा यार मैं यार कोई रजाई नहीं पई रजाई थल्ले बैठे बिछवा लेना थल्ले पान वास्ते कुछ है नहीं है यार कोई यार मैं कोई चीज नहीं लेता यार अपना भाई सगीर मेरा मन कुछ भी नहीं है सिर्फ वो आप जो खड़े तो आप उन्होंने रखे हैं सानू असि दोनों तामीर करनी है क्यों शाह बैठ जाओ ते भाई इतना चुक लेना तन नहीं मैं इतना मैं थोड़ा सहारा दे दे मैं टोर पाऊंगा मेरा चलो दो सहारा जी भाई करे मरला माए मोटा ना लाया हम से मोटा ना ला चलो थोड़ा ऐसा बैठ जाएगा आगे बैठ जाने मेरे सीट तक नहीं थोड़ा मेरा खून लग गया
क्या होता है वहीं पर हमारी नजर बंदा है थोड़ा साइडां दी भी इधर तो दुकानां दी भी रोड दी भी अगू रोड दी भी सारी आने चाहिए सारी यहाँ पर बस दामन दे विच ये रहे तो बताओ क्या सारा अमर दी विच सारा ही सारा देखिए ना साइडा तो भी लंबी सीधी भी लंबी साइडा तक जरूर होनी चाहिए
इतना खुशी हो के टेपू पुराने में रुपये लेने आओ इमारत का लिखा हुआ यही ने बहुत देखिए मेरे साथ आपकी इससे पहले इस टॉपिक पे कोई बात नहीं हुई, ना आप अपने मेरे पास आए हैं ना ही कोई बात हुई। इंशाल्लाह जो सच होगा उसके मुताबिक। ठीक है सर। चलो भाई मातमी हजरात अपना हल्का बनाए, हम अपना जुलूस लेके जाते हैं शाह साहब की यकीन दहानी पर और हमें इंसाफ मिलेगा। चलो मेरे पास इंशाल्लाह जरूर इंसाफ देगा। चलो चाचा जी आप कौन आए इन्होंने ये मातमी हजरात आए भाई अंदर हम अपना जुलूस लेके मुसलमान हैं, हम कलमा को है ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, बताएं तो सही, हम उसी का गम मना रहे हैं। ये सब का हमारा नहीं है, इसमें हमारा कोई हिस्सा नहीं है। यहाँ पे रहने वाले जो हम शहरी नहीं है। चलो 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 भाई की बात नहीं मान लो। चलो चलो मातमी हल्का बराबर चलो सर चलो मैं थाने बैठा था। ठीक है सर असी आ जाए सर जल्दी आ सर आंते को तो गिरफ्तार करा है वो जिसे सारा जड़ हो जाता है यार, मेरा काम है। असल बात की जड़ वो है नाम है भाई शाह तो सर उन्होंने बताया बनवाओ हल्का चलो हल्का बनाओ हल्का बना चलो चलो हल्का बना और शाह सर उन्होंने सारा माविया का नाम लिखा है माविया का यजीद का लिखा है जो उन्होंने दफ्तर बनाया बरूकी का इन्हें जलसा कराया काफर इन्हें करवाया। नहीं फिर हमें बताओ कि फायदा क्या नहीं है उनको तहरीर नाम लिख के बंदा सर हम अपने आप पर खा रहे हैं, मेरे तो कुछ करे नहीं है। मैंने मेरे तो मैं यार आप कोई बात नहीं, 10 मिनट लगे 15 मिनट लगे मैं इंतजार करूंगा। आप चलें, ये अपना जान जाना है ले जाके ये शाम को 5 बजे खत्म होगा सर। 5 बजे कोई नहीं जल्दी कर ले जल्दी कर दें। बहस तो नहीं सर जिस तरह पर मैं जाके रूट कोई नहीं मौला है जाओ नहीं जाना सर हमारे यार आगे भी 3-4 मारे ये सीटी खत्म हो गया नहीं आ रहे हैं मौलवी साहब यहाँ आ रहे हैं उसका रिकॉर्ड चेक ले यार सारे में मौलाना कुमी साहब भी आ रहे हैं गाड़ी तैयार है और कौन आ रहे ये बाजी खड़ी हैं बाजी पींदा है मखा नहीं पींदा यार कमाल मैं हुन तो पाया यार ले ना इस तरह मंजा ने विच पै जाती नहीं मैं मंजा में उठ जाऊंगा यार मैं यार को रिजाई नहीं पई रिजाई थल्ले बैठे ने बिठवा लेना थल्ले पान वास्ते कुछ है नहीं है यार ले यार कोई यार मैं कोई चीज नहीं लेता यार अपना भाई सगीर मेरा मन कुछ भी नहीं है सिर्फ वो आप जो खड़े तो आप उन्होंने रखे हैं सानू असि दोनों तामीर करनी है क्यों शाह बैठ जाओ चलो फिर इतना चौक लेना था नहीं मैं इतना मैं थोड़ा सहारा दे दे मैं टोर पाऊंगा मेरा चलो दो सहारा
موٹا نہ لایا موٹا نہ لا چلو تھوڑا اگے بیٹھ جانے میرے سیٹ اگے نہیں تھوڑے نال میرا خون لگیا پر ہماری نظر بندہ تھوڑا سائڈاں دی بھی ادھر تے مکاناں دی بھی روڈ دی بھی اگو روڈ دی بھی ساری آمد چاہیے بس دامن دے وچ یہ رہے تو ہو گیا سارا امردی میں سارا ہی سارا دیکھیے نا سائڈاں تو بھی لمبی سیدھی بھی لمبی سائڈاں پہ ضرور ہونی چاہیے
छोड़ना माफियों सुन के दादा सर सुन के फटे पैसे कौन देती नंबर अपडेट वजह रात बस घेरा ही रख करना सारे पीछे पची जाते कोई निकलता ही तो सारा पैसा चलो मुनीर चलो कोई गैर बंदा है ना माफिया है माफिया जेडे गैर मतदार जेडे मतदार केड़े साढ़े नहीं है
نانے تو فرق کیا نا بچے نانے فرق ہے اور کیلا میں نام دیتا ہے गंदा कर दीजिए नहीं आज दे तो ब्राह्मण लेकिन ये कहूँगा अब सब कुछ बिटा भी आएंगे बर्बाद मेरे सामने मेरी बर्बाद मेरे सामने मेरी जागीर न कर ऐसी मर जा कोई ना कोई बंदा ऐसी मर जा मजबूरी तुम्हें प्यार वतन छोड़ दिया मजबूरी तुम्हें प्यार वतन छोड़ दिया बाहर में मुगली से ही सुना मेरे मोहतरम आजाद तमाम कलिमा को मुसलमान बताओ इमाम हुसैन क्या सिर्फ मजहब शिया का इमाम है या तमाम मुसलमानों का इमाम है? अगर तमाम मुसलमान कलमा गो का इमाम है तो हमने जब भी कभी हाथ अपने सीने में मारा है तो गम हुसैन में क्या तकलीफ होती है, दुश्मन की उस पे दर पे एजा होता है, इस वक्त को क्यों रोकता है, उसे क्या तकलीफ है? या तो ये है कि वो इमाम हुसैन से मोहब्बत नहीं रखता, अगर इमाम हुसैन से मोहब्बत रखता है तो कलिमा को ये हक नहीं पहुंचता कि हुसैनियों का यूं खून बहाए। एक तरफ हुसैन इब्न अली है, एक तरफ यजीद है। यार आराम आराम ना फिर दौंदा इंतजार तो नहीं जाएगा, ये सारी तस्वीर हाल जाती है। हुसैन रसूल का नवासा है, हुसैन का जुर्म क्या था? सिर्फ यही जुर्म था। हुसैन कहता था यजीद
जिस इस्लाम को अब तू अयां करना चाहता है वो इस्लाम मेरे नाना का इस्लाम नहीं है, वो इस्लाम अल्लाह का दीन नहीं है, बल्कि तुम फासिक व फाजिर हो और कवानीन शरीयत बदला रहे हो। हुसैन इब्न अली ने फकत इतना कहा कि देखो जो मुकद्दस रिश्ते हैं, जो आज मुसलमान कलमा भी पढ़ रहा है और माओ बहनों की तमीज भी उसमें है, तो वो हुसैन इब्न अली का मरहून मिन्नत के ये हुसैन की वजह से है। आजादारों, मेरा मौला हुसैन करबला में 72 जनाजे उठाई हैं मेरे मौला हुसैन ने। हमारी जवानियाँ क्या हैं? हुसैन की कुर्बानी है। हम कुर्बान होने के लिए तैयार हैं, मगर याद रखो मारने वाला यजीद कहलाएगा, मुसलमान नहीं कहलाएगा। जो सामने आएगा वो यजीद का पैरोकार होगा, वो इमाम हुसैन का पैरोकार नहीं हो सकता। क्या जब इमाम हुसैन अपने सगीर बच्चे को मैदान में ले गए थे, सामने से जिन लोगों ने तीर चलाया था, ईमान से बताइए, अल्लाह और रसूल को हाजिर नाज़िर जान के बताइए, क्या वो मुसलमान नहीं थे? क्या वो कलमा गो नहीं थे? बताओ फिर वो कौन है, किसके पैरोकार है? यजीद के। अगर आज यहाँ हुसैन पुकारे एक तरफ, दूसरी तरफ यजीद पुकारे, पता चल जाएगा यजीदी कौन है, हुसैनी कौन है। मेरे मौला ने अपने हाथों पे अली असगर को उठा के करबला के मैदान में जब ले गए और मुसलमानों से इतना कहा, मुसलमानों जुर्म है, कसूर है तो मेरा है, मेरे इस बच्चे का क्या कसूर है? सिर्फ एक घूंट पानी के लिए कहा था, मगर मुसलमानों ने कैसा पानी पिलाया कि 3 शोभा तीर अली असगर को मिला। 3 शोभा तीर अली असगर के गले में पैवस्त कर दिया। तो इमाम हुसैन ने क्या किया? छोटा सा बच्चा है, कितना खून था अली असगर के गले में, चंद कतरे खून इमाम हुसैन के हाथ में आए। इमाम हुसैन ने इरादा किया ये खून आसमान की तरफ फेंक दूं, मगर आवाज आई, रसूल के बेटे ये खून आसमान की तरफ न फेंकना, वरना कयामत तक बारिश नहीं होगी, वरना कयामत तक बारिश नहीं होगी। फिर मेरे मौला इमाम हुसैन ने चाहा कि ये खून जमीन पे फेंकूं, जमीन से आवाज आई, हुसैन ये नाहक खून जमीन पे न फेंकना, वरना कयामत तक सब्जा नहीं उगेगा। आजादारो, तुम किसका पी रहे हो, तुम किसका खा रहे हो? ये तो हुसैन के बेटे अली असगर का सदका है, ये तो हुसैन के बेटे अली असगर का सदका है। आजादारो, 6 माह बच्चे को भी तीर का निशाना बनाया गया, जिसकी माँ आज तक तरसती रही कि मैंने तो अभी अपने बेटे का झूला भी नहीं झुलाया। हम उसी झूले की शबीह बनाते हैं, हम इमाम हुसैन के रोज़े की शबीह बनाते हैं। मुसलमानों, ये सारी मस्जिदें काबा की शबीह हो सकती है, तो ये ताज़िया भी हुसैन के रोज़े की शबीह हो सकता है। मातम हुसैन, क्या हुसैन, क्या हुसैन, क्या हुसैन, मुख्य कैमरा चलाए अगे मैं
میرے سامنے میری برباد میرے سامنے میری جاگیر نہ کر اے سمر پیاسا قتل للہ میرا ویر نہ کر اے سمر پیاسا قتل للہ میرا ویر نہ کر آئی قاسم کی آواز سید پیاس دی رونا اماں دیکھو قسم بات دی رونا اماں دیکھو قسم بات دی بتائی شمردیاں اصلوں بتائی شمردیاں اصلوں میری ہمشیر نہ کر شمر پیاسا قتل للہ میرا ویر شمر پیاسا قتل للہ میرا ویر نہ کرے شمر پیاسا قتل قدم قدم نیاز حسین نیاز حسین قدم قدم کرو اب آئے تاکہ بڑا ہو جائے باہر کا بھاگ چلو باہر کا بھاگ چلو سید پیاس دی قدم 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 قدم
میرا پیر نہ کر ایسی مر پیاسا قتل للہ میرا پیر نہ کر ایسی مر پیاسا قتل للہ میرا پیر نہ کر میری برباد میرے سامنے میری برباد میرے سامنے میری جاگیر نہ کر ایسی مر پیاسا قتل للہ میرا پیر نہ کر ایسی مر پیاسا قتل للہ میرا پیر نہ کر ایسی مجبوری تمہیں پیارا وطن چھوڑ دیتا ایسی مجبوری تمہیں پیارا وطن چھوڑ دیتا آن دے باب دم سونا سہن چھوڑ دیتا آن دے باب دم سونا سہن چھوڑ دیتا ٹکڑے ٹکڑے میری تقدیر ٹکڑے ٹکڑے میری تقدیر دی تحریر نہ کر ایسی مر پیاسا قتل للہ میرا پیر نہ کر ایسی مر پیاسا قتل للہ میرا پیر نہ کر ایسی مر پیاسا ناجی ملک ریان دے اس طرح یہ بگے نہیں کری آن دے آن دے آن دے آرام گلی سے دران دے لیان سن کچھ تو کچھ ہوتے نا اسے طرح یہ کرا ای مڑ جا ایک منٹ ہاں جان دیو بس یہ مڑ دے جاؤ آرام گل نہیں اوپر بے گیا آج ویٹ رہے چلو آرام گل ویٹ رہے چلو نیو میں نہیں بے گیا جان ویٹ رہے چلو چلو دیکھنا یہ ہے کہ عالم اسلام میں کوئی ایسا مذہب نہیں کہ جو اپنے آپ کو دہشت گرد کہتا ہو، لیکن ہر مذہب امن و سلامتی کا اسپیکر بن کر سامنے آتا ہے۔ تو میں آپ سے ایک بات کرتا ہوں کہ کربلا میں کیا ہوا ہے؟ کیا کربلا میں یہودیوں نے حسین کو روکا تھا؟ عیسائیوں نے حسین کو روکا تھا؟ یہ وہی یہودی لابی دہشت کا ٹولہ ہے، انگلی نمک حلال۔ دیکھنا یہ ہے یہ ایام ہمارے عہد وفا کے ایام ہیں۔ ہم علم اٹھا کر آتے ہیں تو مولا عباس سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ اے عباس، اگر ہم کربلا میں ہوتے یہ علم نہ چلتا۔ ہم چولہا لے کر آتے ہیں تو جناب علی اصغر سے عرض کرتے ہیں اے شہزادہ علی اصغر، ہم کربلا میں ہوتے تو پیاسا نہ مرتا۔ اور ہم روزہ حسین کی شبی لے کر آتے ہیں تو یہ حسین سے عرض کرتے ہیں مولا ہم کربلا میں ہوتے تو آپ اپنے ناظرین کو نہ بلاتے، عالم یمسونہ کی سزا کو برا نہ کرتے۔ ہم تھے کہ جو یزیدیوں کے ساتھ ٹکراتے، لیکن حسین کی اس مدد نے ہمیں درس دیا کہ اگر تم کربلا میں نہیں بھی ہو تو جہاں کہیں یزیدی ہو، جس دور میں یزیدی ہو اس دور میں ٹکرائیے۔ یزیدیت یزیدیت یزید پر لعنت، انسانیت انسانیت، یزید سے ٹکرانے کا درس ہمیں حسین نے دیا، اپنے ننھے اصغر کو اپنے ہاتھ پر اٹھا کر ہمیں درس دیا۔ جناب سجاد نے سکینہ کے میت کو اپنے ہاتھ پر اٹھا کے درس دیا۔ میں اپنے عزاداروں کو یہ کہتا ہوں، عزاداران حسین، ہمیں شہادت سے یقین ہو گیا ہے کہ ہم حسینی ہیں، ہم حسینی ہیں، ہم حسینی ہیں، ہم کربلا کے وارث ہیں، ہم پیام کربلا کے وارث ہیں۔ جب ہم کربلا کا
पैगाम लेकर बाजार में आए, यजीदी चोले ने फिर वो लश्कर कशी कर दी। सुन्नत सकीना पर अमल करती हमारी बच्ची शहीद हो गई। इस बच्ची के शहीद होने का हमें जरा गम नहीं, क्योंकि ये बच्ची हमारी सकीना से ज्यादा अजीज पर रही थी। हमारी माँ जो बच्चे हुए उनके बच्चे होने का जरा गम नहीं, वो जमाली मेहनत से ज्यादा कीमती तो नहीं है। मददगारे हुसैन जो कीमती है चीज वो आजादारी हुसैन है, जिसको आज हम लेकर आ गए। यजीदी को नजरान कराए, अरब अब्बास को हाथ में लेकर आए, यजीदियत को पाँच कर जाए, हुसैन जिंदाबाद के नारे लगाते है। ये कुर्बानी मेरा तो हमारा शेरा है, करबला से सीखा है। खुदा की कसम हमें आज इस कुर्बानी से ये यकीन हो गया है कि हम हुसैनी हैं, हम हुसैनी हैं, और ये आजादारी हमारी हकीकी है। और हम ही आज सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और तमाम शुहदा करबला का स्वयं भी है, और उन्हीं के मकसद और मिशन को आज़ादारी के उन्वान से आगे बढ़ाने के लिए जिस तरह कदम बढ़ा रहे थे, इस मिशन के लिए आशुरा मुहर्रम को 10 मुहर्रम को एक बच्ची ने भी जान कुर्बान की। उसका यह स्टूडेंट है, और यहाँ के एक मौजूद शख्सियत सैयद रियाज हुसैन शाह साहब जो आज़ादारी के यहाँ के बेहतरीन फर्द थे, बानियान में से उनका चेहरा में, लिहाजा इस मुनासबत से सारे आवाम यहाँ मौजूद हैं। उनसे इल्तमास है कि एक मरतबा सूरह फातिहा और 3 दफा को शरीफ में शरीफ होगा। अगर मौलाना नाज़िर हुसैन बुरे वाला शख्सियत वो भी मेरे से खिताब करेंगे, मगर चंद मिनट के लिए मैं आपके सामने हाजिर हूँ। एक मरतबा फिर भी बुलंद आवाज़ से शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वज जन्नतु लिल मुवाहिदीन वन नारु लिल मुआनिदीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन शफीउल मुज़निबीन अनीसिल फुक़राए वल मसाकीन सय्यदना व हबीबना व तबीब क़ुलूबिना व शफीअ ज़ुनूबिना अदल मुहम्मद सल्लल्लाहु वस्सलामु अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन अम्मा बअदु अर्रहमानिर्रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त से
जाते हैं, शहीद कर दिए जाते हैं, उन्हें मुर्दा मत कहो, वो जिंदा हैं, लेकिन तुम उनकी जिंदगी का शऊर नहीं रखते। मेरे मोहतरम सामीन, ये आज की बात नहीं, अदल से हक और बातिल आपस में टकराता आ रहा है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तारीख हयात को देख लीजिए, आमाल जिंदगी को देख लीजिए, यानी अगर हक जनाब आदम अलैहिस्सलाम की सूरत में रूबा हुआ तो सामने से इब्लीस की सूरत में रहकर हक सामने आया, तो सामने नमरूद की सूरत में बातिल भी आ गया। अगर नूह आया हक के साथ तो सामने से कौम मुशरिकीन भी आई। अगर जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से दिए हुए अता का सहारा लेकर हाथ लेकर उस दुनिया में आए तो सामने फिरऔन अपने जादुओं के सहारे से ताकत दिखाने के लिए बातिल का सहारा लेकर सामने आया। अगर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम आए तो सामने ईसा के दुश्मन भी आए, और अगर उन्होंने वाला फरौन की चोटियों से अल्लाह के रहमत बन के आए तो सामने माफियत की ताकत लेकर अबू सुफियान जैसे भी आए। तो ये आज की बात नहीं, ये तो शुरू से आपको बातिल की जंग हो रही है, और ये क़यामत तक यजीद मलऊन भी बातिल लेके आ गया। अल्लाह या रसूल अल्लाह, मगर क्या समझते हैं आप? एक तो ये है कि ये न समझा जाए कि हक में अफराद कितने हैं, बल्कि ये समझा जाए कि हक हक है। हाँ, हक को कोई झुठला नहीं सकता। झूठ झूठ है, सच सच है, असल असल है, नकल नकल है। हाँ, हक हक है, बातिल बातिल है। अगर कहीं भी, जहां कहीं भी देखेंगे, अगरचे बातिल की अक्सरियत भी होगी, मगर फतह हमेशा हक को हुई है। तो जनाबे नूह अलैहिस्सलाम कि जिन्होंने 950 साल तबलीग की है, समझो है, जनाबे नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह का नबी है, पैगंबर है। जनाबे नूह ने 950 साल तबलीग की, मगर ऐसे हर धर्म लोग थे, ऐसी कौम थी कि जिसके लिए खुद जनाबे नूह को बददुआ करना पड़ी। परवरदिगार, अब मैं ये चाहता हूँ, देख रहा हूँ, तूने मुझे इल्म नबूवत अता किया है, मैं इल्म नबूवत से जान रहा हूँ, इनकी तो जुल्मों में भी कोई मानने वाला नहीं है। अब इस पूरी दुनिया को गर्क कर दे। फकत 80 लोग जो है वो उसकी ईमान लाते। इतनी मेहनत के बाद पहली बात तो मैं आपसे ये अर्ज करना चाहता हूँ, अरे हम पे एतराज करने वाले कि आपका इमाम गैब है तो कहा इतना अच्छा कैसे वो जिंदा रह सकता है। मैं उनसे कहता हूँ तुम्हारे सामने कुरान की दलील के मुताबिक, कुरान के फरमान के मुताबिक अल्लाह का एक नबी है जो 2500 साल जिसकी जिंदगी है और 950 साल जिसकी तबलीग है, यानी 2500 साल जनाब नूह रह के नबी भी है, मासूम भी है, मगर ये तो वो है जो फखरुल अंबिया है। अगर हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम 1400 साल या 1300 साल जिंदा है तो हमें कहते हैं तुम्हारे इमाम है ही नहीं। ये कैसे हो सकता है? अगर जनाब नूह इतनी जिंदगी पा सकते हैं, हमारा मासूम इतनी जिंदगी क्यों नहीं पा सकता? अरे जितने भी नबी आए वो तो मेरे मोहम्मद मुस्तफा के पसीने के कतरों से बने हैं। उनकी हकीकत ये है तो मेरे नबी ना कर दिए। अरे ये वो है जिन्हें आले नबी कहते हैं, ये तो वो है कि जिनके लिए रसूल कहता है नामुहुम नहमी दमुहुम दमी, इनका गोश्त मेरा गोश्त है, इनका हुकूम
किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, हमारा म्यार है हमारे सामने। कोई अगर उस म्यार से पूरा उतरता है तो हमारा दोस्त है, अगर म्यार से पूरा नहीं उतरता तो वो हमारा क्या किसी भी साहिब ईमान का दोस्त नहीं हो सकता। म्यार क्या है कि जो अल्लाह की खुशनुदी के लिए मोहम्मद आलिम से दुश्मन करार देते हैं और इसमें कोई रिश्तेदारी नहीं चलती। अगर कोई दुश्मन है, चाहे वो रसूल अकरम का चचाई क्यों न हो, हम उसे दुश्मन कहते हैं। और अगर कोई दोस्त है, चाहे वो फारिस का बसने वाला हो, रसूल के इतना करीब हो जाता है, रसूल कहते हैं अस्सलाम मिन्ना अहल बैत, कि सलाम हमारे बैत से है। हम उसकी जूतों का जो खाक है उसको आंखों का सुरवा समझते हैं। हम किसी से दुश्मनी किसी और हवाले से नहीं, बल्कि इस हवाले से कि वो मोहम्मद वाले मोहम्मद से मोहब्बत रखता है या नहीं। यहाँ रिश्तेदारी की बात नहीं है, यहाँ के किसी के ताल्लुक की बात नहीं है, यहाँ तो कुर्ब का ताल्लुक ये है कि जो रसूल के करीब है हकीकत में वही खुदा के करीब हो सकता है। इससे पहले अगर जनाब नूह अलैहिस्सलाम थी, जब उनको उनकी हुकूमत में, उनकी नबूवत के वक्त में अगर तूफान आता है, यानी जब अल्लाह ने अल्लाह के सामने जनाब नूह ने अज़ाब की इल्तिजा की और अज़ाब आया इस सूरत में, सैलाब की सूरत में, तूफान की सूरत में, मगर वहां पर कश्ती बुलंद हुई। लेकिन अब एक यहाँ पर किनान नजर आता है, अब जो नजे अल्लाह कहता है कि जब मैं पुकारूं या मेरा नबी पुकारे फौरन लब्बैक कहो। अगर एक सहाबी नाराज अदा कर रहा है, मेरे रसूल ने पुकारा है सहाबी इधर आओ, वो नमाज को जल्दी जल्दी पढ़ना शुरू कर देता है। फिर रसूल ने कहा इधर आओ, वो और नमाज तेज कर देता है। जब किसी को बोली क्या है लोगों, जब अल्लाह बुलाए, जब उसका रसूल को बुलाए, जिस हालत में भी हो जवाब दो। जो जवाब नहीं देता वो कौन हो जाएगा, वो दायरा इस्लाम से हालत हो जाएगा। यही मिसाल है कि अगर किरान है, अगर जो नबी का बेटा है, नबी ने बुलाया, उसने इनकार किया, अल्लाह ने कहा आपने बुलाना चाहे ये हालत भी हो जाए। ये कैसे बना ये तो रियाज नहीं है, ऐसे मत पुकार। और जो जनाब लोग की कश्ती का सवाल हुए वही किनारे से दोबारा ही जनाब आदम को, जनाब नूह को आदम सानी कहा जाता है। क्यों कि एक दफा सारी दुनिया में तबाही हो गई थी, बर्बादी हो गई थी, मगर वो लोग वही मोमिनीन जो कश्ती पे सवार थे उसी से बराबर हुई। और यहाँ पर ये भी मैं आपको अर्ज करता चलूं कि ये जो जनाब नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पांव से निकाल के निजात के किनारे पे पहुंची है, मोहम्मद मुस्तफा ने मुसलमानों को भी एक पैगाम दिया है अपनी हदीस के जरिए, हदीस मुबारका के जरिए। क्या फरमाया कि माशअल्लाह बैठी माशअल्लाह सफीना नूह मन रखा नजा मन तकल्लम अन्हा सल्ला बहर हवा कि मेरी अहले बैत की मिसाल नूह के सफीना की है जो सवार हो गया उठा लिया। बहनों का सफीना ने क्या काम अंजाम दिया था, क्या काम अंजाम दिया था? यही ना कि गर्क होने वालों को बचा लिया, गर्क होने वालों को बचा लिया था, निजात दिला दी थी। इसको कश्ती निजात कहा जाता है। तो रसूल अकरम के जमाने में रसूल की कौन सी कश्ती है जिसे कश्ती निजात कहा जाता है? वो मोहम्मद मुस्तफा की अपनी ज़ुर्रियत है, अपनी अहले बैत है, अपनी आल है। अल्लाह भी कहता है कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल क़ुरबा। ऐ मेरे रसूल से कह दीजिए मैं तुमसे कोई सवाल नहीं करता, बस जो इनसे तवक्कुल रखेगा वही कामिल नसीब है। कि जनाब नूह की कश्ती बुलंद हुई, तूफान की मौजूद पे बुलंद हो रही है, जा रही है, पानी भी बुलंद हो रहा है और किरान कह रहा है कि मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा, मगर पानी ने बहाव में से ले लिया। जब अब डूबने लगा ना तो फिर पुकारने लगा, कहा कि अब नहीं, इस वक्त नहीं। जब ये कश्ती तूफान पे बुलंद हुई और उसके बाद जब किनारे लगी तो सारे काफिर बर्बाद हो चुके थे, तबाह हो चुके थे। आप कह सकते हैं मेरे नबी
نے بھی محمد مصطفیٰ نے بھی اپنی کشتی کا اعلان کیا تھا. اب جب کشتی کا اعلان کیا ہے تو چاہیے باقیوں کو تو برباد ہو جانا چاہیے تھا, باقیوں کو تباہ ہو جانا چاہیے تھا. تو یہ کیسے ہے کہ نبی کا اعلان بھی ہے, کشتی بھی بن چکی ہے, مگر ابھی تک کافر بھی موجود ہے, مشرک بھی موجود ہے, منافق بھی موجود ہے. تو کیا وجہ ہے؟ تو میرا رسول کہتا ہے دیکھو دیکھو تو کشتی جو بڑی بات ہے, دیکھو جو کشتی جناب نوح نے بنائی تھی اس کے بھی 12 تختے تھے, اس میں بھی 12 تختے تھے. کشتی جناب نوح نے بنائی تھی اور جو کشتی میرے نبی نے بنائی ہے اس کے بھی 12 ممبر, ہمیں مٹانے والوں مٹ جاؤ گے, ہمیں نہیں مٹا سکتے. اور آپ سے پہلے کتنی حکومتیں مٹ گئی, اب کتنے شہنشاہ لڑتے لڑتے مٹ گئی. اگر یہاں کا کوئی بدبخت اٹھ کے مٹانے کی کوشش کرے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حسینیت کو مٹائے؟ ارے حسینیت نے تو قیامت تک جانا ہے, یہ مشن اسی طرح زندہ رہے گا, میرا تک پہنچے گا. میرا مولا امام حسین یہی علم حق لے کر کربلا میں گیا. امام حسین کا کیا جرم تھا؟ کیا ناجائز قبضہ کیا تھا؟ نعوذ باللہ کسی کی املاک پہ قبضہ. اس کے لیے مجھے کتنی قربانی دینا پڑا, اس کے لیے میں اپنے بھائی عباس کے بازو بھی دے دوں گا, اس کے لیے میں اپنے بیٹے نوجوان بیٹے علی اکبر کا سینہ بھی دے دوں گا, اس کے لیے میں قاسم جیسا جوان بھی دے دوں گا, اس کے لیے مجھے شیر خال بھی دینا پڑا دے دوں گا, اس کے لیے میں اپنی بہنوں کی چادریں بھی دے دوں گا, اس کے لیے میں اپنی بیٹیوں کی قید بھی برداشت کر لوں گا, مگر یہ دین قیامت تک زندہ رہے گا. یہی جرم تھا, یہی جرم تھا امام حسین کا. آئیے عاشورہ کے دن شہید ہونے والی بچی کا, معصوم بچی کا کیا جرم تھا؟ اس کا بھی کوئی جرم نہیں تھا, فقط یہ کہہ رہی تھی حسین زندہ باد ہے, یہی پورتا تھا, حضرت یہی کہہ رہے تھے. یہ جناب سکینہ کی سنت ادا کرتے ہوئے جس طرح جناب سکینہ کوفہ و شام کی بازاروں میں کہتی تھی میرا بابا حج میں, میرا بابا نمازی ہے, میرا بابا باوی نہیں ہے, اسی طرح یہ بچی اختر حسین کی بچی یہی کہہ رہی تھی کہ ہمارا آقا حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, یزید مردہ باد ہے. ایک ظالم اگر اسے گزرنے کا تیار ہو جاتا ہے وہ سمجھ لے وہ کون ہے, یقیناً وہ یزید کا پیروکار ہے, یہ حسین کی پیروکار. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا علی مولا حسین زندہ. محترم بس ازادارو جملہ یہی مسئلہ چارج کر کے ختم کرتا ہوں. آج ہم سوئن منا رہے ہیں, کس کا؟ بچی شہید ہوئی مگر ہم نے اسے غسل دیا, کفن دیا, اس کا جنازہ بڑے احترام سے اٹھایا, اسے دفن کیا. مگر میں آپ سے پوچھتا ہوں اے ایمان رکھنے والے, ذرا مجھے اتنا بتاؤ, آج تیسرا دن ہے, کیا شہدائے کربلا کی لاشوں کو کسی نے دفن کیا ہے؟ ازادارو 3 دن تک شہدائے کربلا کی لاشیں اسی طرح بے گورو کفن میگے کربلا پہ پڑی ہے. ازادارو بڑا مشکل
اپنا دفتر کہنے آیا تعمیر سب رہنے کی اپنے آپ کو ان پرانے اونٹوں سے ایسے گرا دیا جیسے جناب غازی عباس بغیر بازو سے زمین پہ آئے تھے. زمین پہ آئی ہر بیوی اپنے اپنے مقصول پہ بیان کرنے کے لیے گئی. میری آقا نبی جناب زینب سلام اللہ علیہا جس کے ہاتھ پسے گردن بنے ہوئے ہیں میدان میں آواز دے رہی ہے آئینہ آخر حسین میرا بھائی حسین کہاں ہو میرے بھائی حسین کہاں ہو. کہتے ایک جگہ سے جہاں تیروں کا تلواروں کا پتھروں کا ڈھیر تھا وہاں سے آواز آئی الہیا اختی حضرت اللہ ڈھیر کے قریب جہاں پتھروں کا ڈھیر تھا تیروں کا ڈھیر تھا. اب کس طرح اپنے بھائی کو دیکھے کس طرح اپنے بھائی سے باتیں کرے. عزاداروں میری مخدومہ نے اس لاش سے پتھر ہٹانے شروع کیے. عزاداروں ہاتھ تو پسے گردن بنے ہوئے تھے گولی رکھے لیکن مخدومہ نے کونیوں کے ذریعے پتھر ہٹائے. جب پتھر ہٹے جناب سیدہ حسین کیا میرا بھائی حسین تو ہے کیا کربلا کا شریف تو ہے کٹے ہوئے گلے سے ہماری بہن پہچان ہے آئینہ لیا ہوگی میری بہن تیری چادر کہاں ہے تیری چادر کہاں ہے علامت القوم الظالمین سیالم الذین ظلموا ای منقلبین ینقلبون. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم غير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشونهم أن يجهروا به إنه عليم بذات أسباب فستعلمون كيف نظير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أفلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهم إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي يمد لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقا
بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد وآل محمد یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا پروردگارہ بحق محمد و آل محمد بحق شہداء کربلا اسیران اہل بیت اللہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے کلام پاک میں سے میرا اللہ جو کچھ مجلس پڑھی گئی ہے خصوصاً اہتمام جن شہیدہ بچی کی طرف سے اہتمام کیا گیا اور خصوصاً سید ریاض شاہ کے اولاد کی طرف سے ان کے اشارے ثواب کے لیے جو اہتمام کیا گیا ہے یہ سب حجیہ کرتے ہیں چاہے توفیق عطا فرما اللہ محمد و آل محمد کا صدقہ ہمیں صحیح معنی نشر عزاداری کو قائم و دائم رکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ محمد و آل محمد کا صدقہ شہداء کربلا اہل بیت کا صدقہ جو بھی دشمنان اسلام ہیں دشمنان مذہب اہل بیت ہیں اللہ ہم کو نیست و نابود فرما اللہ محمد و آل محمد کا صدقہ پیسے کون دیتی نمبردار اپڈیٹ جو رات بس میرا ہی رکھ کرنا سارے پیچھے پچی جائیں کوئی نکل تو سارا پیسہ آپ چل رہی ہے
हल्का न्याज़ हुसैन चलो मुनीर चलो कोई गैर बंदा है ना साढ़े नहीं है
کوئی نہ کوئی بندہ میرے محترم آزاد کلمہ گو مسلمان بتاؤ امام حسین کیا صرف مذہب شیعہ کا امام ہے یا تمام مسلمانوں کا امام ہے؟ اگر تمام مسلمان کلمہ گو کا امام ہے تو ہم نے جب بھی کبھی ہاتھ اپنے سینے میں مارا ہے تو غم حسین میں کیا تکلیف ہوتی ہے؟ دشمن کو اس پہ در پہ ایذا ہوتا ہے، اس وقت کو کیوں روکتا ہے، اسے کیا تکلیف ہے؟ یا تو یہ ہے کہ وہ امام حسین سے محبت نہیں رکھتا، اگر امام حسین سے محبت رکھتا ہے تو کلمہ گو کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ حسینیوں کا یوں خون بہائے۔ ایک طرف حسین بن علی ہے، ایک طرف یزید ہے۔ رام رام نہ پھر دوندا ابتدا تے نہیں لگا، ساری تصویر ہل جاندی ہے۔ حسین رسول کا نواسا ہے، حسین کا جرم کیا تھا؟ صرف یہی جرم تھا۔ حسین کہتا تھا یزید جس اسلام کو اب تو عیاں کرنا چاہتا ہے وہ اسلام میرے نانا کا اسلام نہیں ہے، وہ اسلام اللہ کا دین نہیں ہے، بلکہ تم فاسق و فاجر ہو اور قوانین شریعت بدلا رہے ہو۔ حسین ابن علی نے فقط اتنا کہا کہ دیکھو جو مقدس رشتے ہیں، جو آج مسلمان کلمہ بھی پڑھ رہا ہے اور ماؤں بہنوں کی تمیز بھی اس میں ہے، تو وہ حسین ابن علی کا مرہون منت ہے، یہ حسین کی وجہ سے ہے۔ عزاداروں، میرا مولا حسین کربلا میں 72 جنازے اٹھائی ہیں میرے مولا حسین نے۔ ہماری جوانیاں کیا ہیں؟ حسین کی قربانی ہے۔ ہم قربان ہونے کے لیے تیار ہیں، مگر یاد رکھو مارنے والا یزید کہلائے گا، مسلمان نہیں کہلائے گا۔ جو سامنے آئے گا وہ یزید کا پیروکار ہوگا، وہ امام حسین کا پیروکار نہیں ہو سکتا۔ کیا جب امام حسین اپنے صغیر بچے کو میدان میں لے گئے تھے، سامنے سے جن لوگوں نے تیر چلایا تھا، ایمان سے بتائیے، اللہ اور رسول کو حاضر ناظر جان کے بتائیے، کیا وہ مسلمان نہیں تھے؟ کیا وہ کلمہ گو نہیں تھے؟ بتاؤ پھر وہ کون ہے، کس کے پیروکار ہے؟ یزید کے اگر آج یہاں حسین پکارے ایک طرف، دوسری طرف یزید پکارے، پتہ چل جائے گا یزیدی کون ہے، حسینی کون ہے۔ میرے مولا نے اپنے ہاتھوں پہ علی اصغر کو اٹھا کے کربلا کے میدان میں جب لے گئے اور مسلمانوں سے اتنا کہا، مسلمانوں جرم ہے، قصور ہے تو میرا ہے، میرے بچے کا کیا قصور ہے؟ صرف ایک گھونٹ پانی کے لیے کہا تھا، مگر مسلمانوں نے کیسا پانی پلایا کہ 3 شعبہ تیر علی اصغر کو ملا۔ 3 شعبہ تیر علی اصغر کے گلے میں پیوست کر دیا۔ تو امام حسین نے کیا کیا؟ چھوٹا سا بچہ ہے، کتنا خون تھا علی اصغر کے گلے میں،
चंद कतरे खून इमाम हुसैन के हाथ में आए। इमाम हुसैन ने इरादा किया ये खून आसमान की तरफ फेंक दूं, मगर आवाज आई रसूल के बेटे ये खून आसमान की तरफ न फेंकना वरना कयामत तक बारिश नहीं होगी, वरना कयामत तक बारिश नहीं होगी। फिर मेरे मौला इमाम हुसैन ने चाहा कि ये खून जमीन पे फेंकूं, जमीन से आवाज आई हुसैन ये नाहक खून जमीन पे न फेंकना वरना कयामत तक सब्जा नहीं उगेगा। आजादारो तुम किसका पी रहे हो, तुम किसका खा रहे हो? ये तो हुसैन के बेटे अली असगर का सदका है, ये तो हुसैन के बेटे अली असगर का सदका है। आजादारो 6 माह बच्चे को भी तीर का निशाना बनाया गया, जिसकी माँ आज तक तरसती रही कि मैंने तो अभी अपने बेटे का झूला भी नहीं झुलाया। हम उसी झूले की शबीह बनाते हैं, हम इमाम हुसैन के रोज़े की शबीह बनाते हैं। मुसलमानों ये सारी मस्जिदें काबा की शबीह हो सकती है तो ये ताज़िया भी हुसैन के रोज़े की शबीह हो सकता है। मातम हुसैन कैमरा चलाए आगे मैं आऊँ आगे मेरे अंदर मेरा वीर न कर ऐसी मन प्यासा कतल लिल्ला, मेरा वीर न कर ऐसी मन प्यासा कतल लिल्ला, बर्बाद मेरे सामने मेरी बर्बाद मेरे सामने मेरी जागीर न कर ऐसी मन प्यासा कतल लिल्ला, मेरा वीर न कर ऐसी मर प्यासा कतल लिल्ला, मेरा वीर न कर। आई कातिम की